बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान। और ईरान के बाद तुर्की। जी हाँ, अब एक नई खबर सामने आई है कि इज़राइल जो है ये प्लान कर रहा था कि ईरान को जो है ख़त्म करने के बाद वो तुर्की पर हमलावर होगा, ताकि मुस्लिम दुनिया का दूसरा बड़ा ताकतवर मुल्क जो है, पहला याद रखिए पाकिस्तान है, दूसरा ताकतवर मुल्क जो है तुर्की जो है उस पर हमला किया जाए। आरटी की ये स्टोरी है और उन्होंने बताया कि इज़राइल प्लानिंग कर रहा था कि वो तुर्की पर हमलावर हो। तैयब अर्दवान उसकी नज़र में सबसे बड़ा ख़तरा है इज़राइल के लिए। गो तुर्की जो है वो नेटो का मुल्क है, नेटो का रुकन मुल्क है, इज़राइल नहीं है। और इज़राइल इस हवाले से जानता है कि उसके आर्टिकल 5 नेटो का ये कहता है कि एक पर हमला जो है वो सब पर हमला तस्वर होगा। अब आप ज़रा मेरी बातों को जोड़ते चले जाइए। डोनाल्ड ट्रंप ने ये क्यों कहा कि नेटो उसके लिए फ़ायदेमंद नहीं है, उल्टा नुकसान का बायस है, और ऐसा नेटो नहीं रहना चाहिए जो वक्त पर काम ना आए। हम पर जो है ईरान हमला कर रहा है, लेकिन हमारे दिफा के लिए नेटो मौजूद नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि नेटो ममालिक जो हैं बहुत जल्द अमेरिका के इस ग़ुलामी के तोप को उखाड़ फेंकने वाले हैं। इसी जंग में ईरान अमेरिका जंग के दौरान ही 3 या 4 मार्च को एक मिसाइल जाता है तुर्की की जानिब, और तुर्की जो है नेटो की इंटरसेप्टर की मदद से उस इस मिसाइल हमले को नाकाम बनाता है, जो कि एक बहरी जहाज़ पर था। लेकिन तुर्की ने समझदारी का मुजाहरा किया, ईरान से रब्ता किया, तो ईरान ने कहा यह मिसाइल हमारी तरफ से नहीं आया था, इज़राइल का मिसाइल था। उसके बाद 2 दिन गुजरे और एक और मिसाइल फायर हुआ, इंटरसेप्ट हुआ, ये भी तुर्की का इलाका था। ईरान ने एक मरतबा फिर जो है अब्बास अरागची जो कि वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने तुर्की से रब्ता किया। उन्होंने कहा कि तुर्की हमारा दुश्मन मुल्क नहीं है, इसलिए हम नेटो के किसी रुकन मुल्क पर उस वक्त तक हमलावर नहीं होंगे जब तक वहाँ से हम पर हमला नहीं किया जाता है। और ये हमारा दिफाई हक़ है कि किसी कौम पर अगर किसी जगह से हमला होगा तो उस पर हमला किया जाएगा। आरटी की स्टोरी का कहना यह है कि अमेरिका प्लान कर रहा था कि ईरान के बाद नॉर्थ कोरिया को जा पकड़ेगा, जबकि इज़राइल ये प्लान कर रहा था कि नेटो टूटने के बाद वो तुर्की पर हमलावर होगा, और ईरान क्योंकि ख़त्म हो चुका होगा तो तुर्की तनहा हुआ होगा और उसको हम जाकर उस पर गिरफ्त कर लेंगे, और एक उभरती हुई कुव्वत जो है, फ़ौजी कुव्वत जो है, वो उसको जो है तबाह बर्बाद कर देंगे। ये वो प्लानिंग थी जो बेंजामिन नेतन्याहू मर गए, पता नहीं ज़िंदा हैं मर गए, वैसे हमारे लिए तो मर गए, लेकिन कहते हैं कि वो इज़राइली कहते हैं ज़िंदा हैं, लेकिन उनकी एआई वीडियोज़ आई हैं, अभी तक उनकी ओरिजिनल वीडियो उसके बाद से, जब से ये हमला हुआ उनके दफ्तर के ऊपर, उसके बाद से सामने नहीं आई है। लेकिन ये जो है प्लानिंग ये उनकी मुकम्मल नहीं हो सकी। तुर्की पर हमलावर उन्होंने होना था, नहीं हो सके। नेटो टूट रहा है, नेटो के टूटने से तुर्की पर वो हक़ नहीं रहेगा कि एक पर हमला सबका हमला, क्योंकि अमेरिका बहुत जल्द ख़ुद नेटो के ख़ात्मे का ऐलान करके एक नया इत्तेहाद बनाने का ऐलान करेगा। इस नए इत्तेहाद के अंदर कौन कौन से ममालिक शामिल होंगे, ये फ़हरिस्त भी जल्द आ जाएगी। लेकिन याद रखिए इस नए इत्तेहाद के अंदर इब्राहिमी अकॉर्ड वाले लोग होंगे, जिन्होंने साइन किया होगा इब्राहिमी अकॉर्ड, जिसके तहत इस्लाम, ईसाईयत और यहूदियत जो हैं ये रूहानी या जो है वो अल्लाह की जानिब से आने वाले मज़ाहिब हैं, और तीनों को मिलकर जो है ज़िंदगी बसर करनी है आने वाले दिनों में। ये भी एक दज्जाल का एक नया फितना है। किसी दिन जब जंग से हटेंगे तो इस पर भी बात करेंगे इब्राहिमी अकॉर्ड क्या है। लेकिन इस वक्त तक जो सूरत हाल नज़र आती है वो ये है कि तुर्की जो है उसको टारगेट किया जाना इज़राइल का मकसूद है। लेकिन इससे पहले उसे ईरान से निपटना था। ईरान उसको आरे हाथों लिया ईरान ने, और ईरान ने इज़राइल की बैंड बजा के रखी हुई है। तुर्की तैयब अर्दवान की क़यादत में एक उभरती हुई इस्लामिक आर्मी फ़ोर्स है, अपना 5th जनरेशन का जहाज़ बना रहे हैं, बहुत सारे मिसाइल बना चुके हैं, और बहुत सारे ड्रोन्स जो हैं और तुर्की के वो इस वक्त दुनिया भर में पॉपुलर और मकबूल हैं। इसके जवाब में इज़राइल जो है वो भी तैयारी कर रहा है कि तुर्की को किस तरह से रोका जा सके ताकि वो एक बड़ी फ़ौजी कुव्वत ना बन सके। गो तुर्की ने कभी एटमी पावर बनने की बात नहीं की, ना ही न्यूक्लियर जो है साइट्स बनाई, लेकिन इसके बावजूद तुर्की की फ़ौजी कुव्वत जो है वो हर आने वाले दिन के साथ
بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور یہ بات جو ہے کھٹک رہی ہے اسرائیل کی آنکھوں میں کہ ترکی جو ہے طیب اردوان کی قیادت میں ہمیشہ اسرائیل کے اقدامات کی جو ہے اس کو للکارتا ہے۔ اور یہی طیب اردوان کی وہ سپیچ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ پہلے فلسطین، پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ تہران، پھر اس کے بعد اسلام آباد، پھر اس کے بعد استنبول، ایک کے بعد ایک اسلامی ممالک پر یہ قبضہ کرتے چلے جائیں گے، اور اس کی بات کسی حد تک سچ بھی ثابت ہوئی، کیونکہ اب آنے والی رپورٹ کے مطابق اسرائیل یہ پلان کر چکا تھا کہ ایران کو تہہ و بالا کرنے کے بعد کچھ وہ سنبھلے گا اور سنبھل کر ترکی پر حملہ آور ہو جائے گا تاکہ اس اسلامی قوت کو جو ہے ختم کیا جائے۔ دوسری جانب طیب اردوان ایک اسلامک نیٹو بنانے کی بات کر رہے ہیں کہ ایک ایسا اسلامک اتحاد جو کہ مسلم دنیا کا مشترکہ دفاعی نظام آپریٹ کرے، اور اس مشترکہ دفاعی نظام کے تحت کسی ایک مسلم ملک کے اوپر بھی حملہ جو ہے باقی اسلامی دنیا پر حملہ تصور ہو۔ ایران نے جس طرح سے کل بیانات دیے ہیں مسعود پزشکیان نے اور عباس آراغچی نے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پوری مسلم دنیا جو ہے وہ اپنے دفاع میں ایک ہو جائے۔ اس سے پہلے ترکی نے یہ بات کی تھی، اور آپ کو یاد ہے جب غزہ والا معاملہ تھا تو اسلامی دنیا نے کی ایک کانفرنس جو ہے قطر میں ہوئی تھی، اور اس قطر کی کانفرنس کے اندر یہ بات شامل کی گئی تھی کہ ایک مشترکہ دفاعی سسٹم جو ہے اس کو بھی ڈیولپ کیا جانا ضروری ہے۔ اللہ کرے یہ اختلافات جو مسلمانوں میں ہیں ایک دوسرے کے خلاف، جو مسل کی بنیاد پر، جو کہ چھوٹے چھوٹے فروئی مسائل کے اوپر ہے، یہ ختم ہوں اور تمام مسلم دنیا جو ہے ایک ہو جائے، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تا بحق کے کاشغر۔ یہ علامہ اقبال کا خواب تھا، اور میرا خیال ہے آج یہ خواب اب جلد پورا ہونے والا ہے۔ اسلامک بلاک بنے گا، اسلامک نیٹو بنے گی تو یہود و نصارہ کی فوجوں کے ساتھ مقابلہ کرے گی، اور پھر اس کے بعد امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ وقت تو آ گیا ان کے ظہور کا، اور اس وقت تمام مسلم دنیا جو ہے اس کو اپنے ارد گرد جو ہے اپنے حصار کے اندر جمع ہونا ہے، اور جمع ہو کر امام کا انتظار کر کے جب وہ آ جائیں تو یہود و نصارہ کی جو کہ آپس میں دوست ہیں، میرا نہیں قرآن کا فیصلہ ہے کہ وہ آپس میں دوست ہیں، یہود و نصارہ جو ہیں یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، ہمارے دوست نہیں ہیں۔ یہ ایک کے بعد ایک اسلامی ملک پر حملہ آور ہونا چاہتے تھے، لیکن ایران نے ہی پہلا حملہ ہی ان کو منہ کی کھانا پڑی۔ ایران نے اینٹ کا جواب پتھر سے دیا، اور ان کے میزائل کا جواب ایسے میزائل سے دیا جن کو روکنا ان کے بس کی بات نہیں۔ آج کی رپورٹ آ گئی کہ ان کے 17 اڈے جو ہیں، امریکی 17 اڈے تباہ ہو چکے، امریکہ کا تمام دفاعی نظام جو ہے وہ زمین بوس ہو گیا، اسرائیل کا تمام غرور زمین بوس ہوا، نیتن یاہو کا اتا پتہ کچھ نہیں ہے، اور اس وقت اسرائیلی شہر ایسے نظر آتے ہیں جیسے غزہ جو ہم نے بہت برداشت کیا، پچھلا رمضان مجھے یاد ہے کہ آنسوں کے ساتھ گزرا تھا، جیسے غزہ میں یہ ظلم ڈھا رہے تھے ویسا ہی ایران نے ان کو بدلہ دیا ہے۔ اور اس کے بعد یہ لمبے عرصے تک ترکی تو کیا ایران کے بارے میں بھی نہیں سوچیں گے، کیونکہ ایران ہر آنے والے دن کے ساتھ ایک نیا سرپرائز ان کو دیتا ہے، اور اب یہ خبر کہ یہ ترکی کو بھی جو ہے حاصل کرنا چاہتے تھے ثابت کرتی ہے کہ یہ یہود و نصارہ جو ہیں پوری مسلم دنیا پر قبضے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ جب تک ہم مضبوط رہیں گے، ایک رہیں گے، ہم ان کا مقابلہ کرتے رہیں گے، لیکن جب ہم بٹ جائیں گے، مکے سے انگلیوں پر آ جائیں گے، تو اس کے بعد ہمیں ہماری ایک ایک کر کے ایک ایک انگلی جو ہے اس کو توڑ دیا جائے گا، اور ہمارا یکجہتی جو ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا۔ امید کی جا رہی ہے کہ جلد اسلامک نیٹو کا اعلان ہوگا اور پاکستان اس کو لیڈ بھی کرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔